हम अक्सर खूबसूरती और कामयाबी की बातें करते हैं, लेकिन एक औरत की असल ताकत उसकी शख्सियत, उसकी ज़हानत, उसके उसूलों में छुपी होती है। एक मजबूत और ज़हीन औरत माशरे की भीड़ में अलग नज़र आती है। क्यों? इसलिए नहीं कि वो दूसरों से अलग दिखना चाहती है, बल्कि इसलिए कि उसके पास जीने के कुछ पुख्ता उसूल होते हैं। आज की इस वीडियो में हम एक ज़हीन और मजबूत औरत के इन 7 अहम उसूलों पर बात करेंगे जो उसे आम से ख़ास बनाते हैं। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी को बावकार बनाना चाहती हैं तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए। पहला और सबसे अहम उसूल है अपनी कदर खुद जानना। एक कमज़ोर ज़हन की औरत हमेशा दूसरों की नज़रों में अपनी अहमियत तलाश करती है। वो चाहती है कि लोग उसकी तारीफ़ करें, उसे सराहें, तभी उसे लगता है कि वो कीमती है। लेकिन एक ज़हीन औरत अपनी अहमियत के लिए किसी की तारीफ़ या वैलिडेशन की मोहताज नहीं होती। वो यह बात अच्छी तरह जानती है कि अल्लाह ने उसे बेपनाह सलाहियतों के साथ पैदा किया है। वो अपनी खूबियों पर फ़ख्र करती है और अपनी खामियों को भी खुले दिल से तस्लीम करती है। वो खुद को बदलने की कोशिश ज़रूर करती है, लेकिन किसी को ये इजाज़त नहीं देती कि वो उसे एहसास कमतरी का शिकार बनाए। दूसरा उसूल है नहीं कहना सीखना। हमारे माशरे में अक्सर लड़कियों को हर बात पर जी हाँ कहना सिखाया जाता है, चाहे उससे उनके अपने सुकून की कुर्बानी ही क्यों ना हो। लेकिन एक बावकार औरत ये समझती है कि हर जगह पे हाँ कहना दरअसल अपनी ज़ात पर जुल्म करना है। जब बात उसकी इज्जत नफ्स, उसके वक्त या उसके ज़हनी सुकून के खिलाफ जा रही हो तो वो बहुत ही तमीज़, तहज़ीब और मजबूती के साथ ना कह देती है। वो बदतमीज़ी नहीं करती, लेकिन अपने फैसले पर कायम रहती है। नहीं कहना कोई गुनाह नहीं, बल्कि ये अपनी हुदूद के तय करने का नाम है। तीसरा उसूल है जज्बात पर काबू पाना। ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती, इसमें मुश्किलात और चैलेंजेस का आना लाजमी है। एक आम इंसान मुश्किल वक्त में घबरा जाता है, रोने धोने लगता है या गुस्से में आकर अपने फैसले गलत कर बैठता है। मगर एक मजबूत औरत अपने जज्बात की गुलाम नहीं होती। वह मुश्किल से मुश्किल वक्त में भी अपने आसाब पर काबू रखती है। वह गुस्से या खौफ में फौरी रद्द अमल देने के बजाय थोड़ा वक्त लेती है, ठंडे दिमाग से हालात का जायज़ा लेती है और फिर इस मसले का बेहतरीन हल तलाश करती है। उसका यही सुकून उसकी सबसे बड़ी ताकत बन जाती है। चौथा और इंतहाई अहम उसूल माली और ज़हनी खुद मुख्तारी। एक ज़हीन औरत यह बात बखूबी समझती है कि दुनिया बदल रही है और किसी पर भी 100% इन्हिसार करना दानिशमंदी नहीं है। वो तालीम हासिल करती है, कोई हुनर सीखती है और ख़ुद को इस काबिल बनाती है कि वो मुआशी तौर पर मुस्तहकम हो सके। माली खुद मुख्तारी का मतलब ये नहीं कि वो ख़ानदान की जिम्मेदारी नहीं उठाना चाहती, बल्कि उसका मतलब ये है कि कल को अगर कोई मुश्किल वक्त आए तो वो किसी के आगे हाथ फैलाने के बजाय अपना और अपने अपनों का बोझ खुद उठा सके।
ساتھ ساتھ وہ ذہنی طور پر بھی آزاد ہوتی ہے۔ وہ اپنے فیصلے خود کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے اور اپنے خیالات کے لیے دوسروں کی سوچ کی پابند نہیں ہوتی۔ پانچواں اصول ہے خاموشی کا صحیح استعمال۔ ہر بات پر بولنا، بحث کرنا یا دوسروں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرنا ایک مضبوط عورت کا شیوا نہیں ہوتا۔ وہ فضول کی بحث، غیبت اور گپ شپ میں اپنی قیمتی توانائی اور وقت برباد نہیں کرتی۔ وہ جانتی ہے کہ کہاں خاموش رہنا ہے اور کہاں بولنا ہے۔ وہ تبھی اپنے منہ سے الفاظ نکالتی ہے جب اسے یقین ہو کہ اس کی بات کا کوئی وزن ہے، کوئی اثر ہے اور اس کی ضرورت ہے۔ اس کی خاموشی میں ایک روب ہوتا ہے اور جب وہ بولتی ہے تو لوگ اسے توجہ اور احترام سے سنتے بھی ہیں۔ چھٹا اصول خود پر سرمایہ کاری کرنا یا اپنی ذات پر وقت لگانا۔ مضبوط عورتیں کبھی بھی ایک جگہ ٹھہر کر زنگ آلود نہیں ہوتی۔ وہ ہر دن کچھ نیا سیکھنے کی کوشش کرتی ہیں، چاہے وہ کوئی نئی کتاب پڑھنا ہو، کوئی نیا ہنر سیکھنا ہو یا اپنی جسمانی اور ذہنی صحت کا خیال رکھنا ہو۔ وہ اپنی ڈائٹ، اپنی ورزش اور اپنے پہناوے پر دھیان دیتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ جب تک وہ خود صحت مند اور ذہنی طور پر مطمئن نہیں ہوں گی، وہ اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال کیسے رکھ سکتی ہیں؟ اپنی ذات کو بہتر بنانا ان کے لیے کوئی عیاشی نہیں، بلکہ زندگی کا ایک لازمی حصہ ہوتا ہے۔ ساتواں اور آخری اصول دوسری عورتوں کا سہارا بننا۔ ایک کمزور ذہنیت کی عورت ہمیشہ دوسری عورتوں سے حسد کرتی ہے، ان کی برائیاں کرتی ہے یا انہیں نیچا دکھانے کا موقع ڈھونڈتی ہے۔ لیکن ایک حقیقی طاقتور اور باوقار عورت کبھی کسی سے نہیں جلتی۔ وہ جانتی ہے کہ ہر انسان کا اپنا نصیب اور اپنی محنت ہوتی ہے۔ وہ دوسری عورتوں کی کامیابی پر خوش ہوتی ہے، ان کی حوصلہ افزائی کرتی ہے اور اگر ممکن ہو تو انہیں آگے بڑھنے کا راستہ بھی دکھاتی ہے۔ وہ عورتوں کو گرانے کے بجائے ان کا سہارا بنتی ہے، کیونکہ وہ سمجھتی ہے کہ جب ایک عورت دوسری عورت کا ہاتھ تھامتی ہے تو پورا معاشرہ مضبوط ہوتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے وہ 7 اصول جو ایک عام عورت کو ایک انتہائی ذہین، مضبوط اور باوقار خاتون بناتی ہیں۔ یاد رکھیے، ایک مضبوط اور باشعور عورت ہی نہ صرف ایک خوبصورت گھر بناتی ہے، بلکہ ایک بہتر معاشرے اور آنے والی مضبوط نسلوں کی بھی بنیاد رکھتی ہے۔ آپ کو ان 7 اصولوں میں سے کون سا اصول سب سے زیادہ پسند آیا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو